बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। यहाँ कुछ बड़ी अहम खबरें हैं, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। आपको आइडिया हो जाएगा कि पाकिस्तान अब किस तरफ जाने वाला है। एस्टेब्लिशमेंट को एक बात समझ आ गई है कि जैसे जैसे पाकिस्तान में वक्त गुजरता जाएगा उनकी मुखालफत में इजाफा होता जाएगा। अभी उन्हें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मुखालफत का सामना है, कुछ हद तक फजल रहमान साहब मुखालफत करते हैं, कुछ लोग ढके छुपे अंदाज में मुखालफत करते हैं, और बहुत सारी इलाकाई जमातें, बहुत सारे ग्रुप्स जो हैं वो एस्टेब्लिशमेंट को पाकिस्तान के मसाइल के लिए ज़िम्मेदार समझते हैं। हमने गुज़िश्ता दिनों एक सर्वे करवाया था जिसमें यह सवाल रखा था कि आप पाकिस्तान के मौजूदा हालात के लिए किसको ज़िम्मेदार समझते हैं, सियासतदानों को या एस्टेब्लिशमेंट को। हैरान कुन तौर पे आज से 2-3 साल पहले तक जो एस्टेब्लिशमेंट अवाम में खासी पॉपुलर थी उसके खिलाफ 95% वोट आए, और सिर्फ 5% लोग सियासतदानों को मौजूदा पाकिस्तानी हालात के लिए ज़िम्मेदार समझते हैं। हालांकि सियासतदानों में नवाज शरीफ हैं, इमरान खान हैं, जरदारी हैं, मरियम हैं, बिलावल हैं, शहबाज शरीफ हैं, मौलाना फजल रहमान हैं, एमकेएम के लोग हैं। तो सियासतदानों से लोग बहुत नफरत करते हैं, लेकिन फिर भी 5% सियासतदानों को जिम्मेदार समझा जाता है पाकिस्तान में, और 95% जो मैंने एक्स के ऊपर एक सर्वे करवाया उसके मुताबिक लोग एस्टेब्लिशमेंट को पाकिस्तान के मौजूदा हालात के लिए जिम्मेदार समझते हैं। इन चीज़ों को देखते हुए मौजूदा हुकूमत क्योंकि कठपुतली हुकूमत है और ये जाली फार्म 47 के तहत लाकर बिठाई गई है, तो एस्टेब्लिशमेंट इनसे कोई भी कानून पास करवा सकती है। ये सहूलत एस्टेब्लिशमेंट को महदूद मुद्दत के लिए मुयसर है, और वो ऐसे कानून अब बना रही है ताकि मुस्तकबिल में तमाम लोगों को कंट्रोल किया जा सके। फर्ज करें कल को मुल्क में इमरजेंसी लग जाती है, या कोई कौमी हुकूमत बना दी जाती है, या कोई टेक्नोक्रेट हुकूमत लाई जाती है, या कोई और हुकूमत मिली जुली सरकार लाई जाती है, तो ये जो कवानीन अब बनवाए जा रहे हैं इनके ऊपर फिर कोई उंगली नहीं उठा सकेगा। सवाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोई कुछ नहीं कह सकेगा इन कवानीन के हवाले से। देखिए, मैं हमेशा से इस बात के हक में रहा हूं कि सख्त कवानीन मीडिया के हवाले से बनने चाहिए, लेकिन वो सबके लिए होने चाहिए। मैंने कभी पीका कानून की मुखालफत नहीं की। मैं ये कहता हूं कि जितने मर्जी सख्त कवानीन बनाएं, जितना मर्जी सख्त क्राइटेरिया रखें, लेकिन कवानीन का इस्तेमाल दुरुस्त होना चाहिए। ये नहीं होना चाहिए कि उसमें पिक एंड चूज हो, इसको फंसाओ और इसको छोड़ दो। मिसाल के तौर पर हामिद मीर साहब ने एक बड़ी जबरदस्त मिसाल दी है, क्योंकि अभी जो पीका कानून आया है ये तो ऐसा लगता है कि काला कानून ही बन गया है, क्योंकि जिस तरीके से इसका इस्तेमाल किया जा रहा है इसकी एक मिसाल मैं अभी आपको पढ़ के भी सुनाता हूं। अब हामिद मीर साहब ने कहा फेक न्यूज क्या है। मुतीउल्लाह जान को गिरफ्तार किया गया, पहले इल्जाम लगाया गया इसने पुलिस पे गाड़ी चढ़ा दी, फिर इल्जाम लगाया मुतीउल्लाह जान की तलाशी ली तो उसके अंदर से मंशियात निकल आई, फिर इल्जाम लगाया कि मुतीउल्लाह जान नशे में था। अब ये सारी चीजें फेक न्यूज नहीं है तो और क्या है। आप मिसाल के तौर पर देख लें कि मोटरवे पुलिस ने क्या कहा था। उन्होंने कहा था जी मुरम्मत के लिए मोटरवे बंद कर रहे हैं, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक लॉन्ग मार्च करना था। तो क्या वो फेक न्यूज नहीं थी जिसको फैलाया गया। अभी जियो न्यूज ने एक फेक न्यूज फैलाई, वहां से शुरू की, मैं भी उसके चक्कर में आ गया। मैंने कहा इतना बड़ा चैनल है, ठीक बात कर रहा होगा कि बिलावल को अमेरिका से दावतनामा आ गया और वो ट्रंप की जो सदारत की हलफबरदारी की तकरीब है उसके अंदर शामिल होने जा रहा है। बाद में पता चला कि वो खबर भी झूठी निकली। हालांकि पीपल्स पार्टी वाले बड़ी देर तक उस खबर को अपने दिल के साथ लगाकर बैठे रहे। अब मामला यह है कि ये जो कानून बन रहा है ये तो खालिसतन ऐसा लगता है कि आजादी इजहार राय का गला घूंटने के लिए बन रहा है। ये भी हम बर्दाश्त कर लेंगे, कोई मसला नहीं है, लेकिन सबके ऊपर इंप्लीमेंट होना चाहिए। अब ये मैं मिसाल के तौर पे मैं अपनी मिसाल आपके सामने रख देता हूं ना। सबसे आसान तो ये जो मेरे साथ हुआ, अभी 2 मुकदमे मेरे ऊपर दर्ज किए गए हैं, और दोनों दफा क्या किया गया है, मैंने ट्वीट कुछ और लिखी, उस ट्वीट को बदल के उसके अंदर अल्फाज की तरमीम करके नए अल्फाज उसके अंदर शामिल करके और मेरे ऊपर मुकदमा दर्ज करवा दिया। अब मुझे बताएं ये फेक न्यूज नहीं है तो और क्या है। यानी मैंने जो बात कही नहीं, मैंने जो बात लिखी नहीं, मैंने जो बात ट्वीट नहीं की, वो बात मेरे खाते में डाल के मेरे पे मुकदमा करवा दिया। अब जो मुकदमा करवाने वाले हैं या जिन्होंने ये तरमीम की है उनके खिलाफ मुकदमा बनता है ना, लेकिन मैं कहां दरखास्त दूं। मामला यह है कि यहां पे पिक एंड चूज है। मुखालिफिन को कुचलने के लिए इस कानून को इस्तेमाल किया जाता है और इसको बनाने का कोई और मकसद नहीं है। अब मिसाल के तौर पे व्हाट्सएप ग्रुप की ये खबर आई है, ये खबर आप सुनेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि ये पीका कानून क्या है और ये आने वाले वक्त में क्या करने वाला है। यही कानून कल को पीपल्स पार्टी, पीएमएल-एन और बाकी जमातों के खिलाफ भी इस्तेमाल होगा, क्योंकि कल को इनके ऊपर भी जो है वो नजला गिरेगा। एस्टेब्लिशमेंट जो है उसको इस बात का आइडिया है कि पाकिस्तान में जिसने भी इलेक्शन लड़ना है उसने हमारे खिलाफ ही लड़ना अब, और हमारे खिलाफ ही जो जाएगा उसी को वोट डालेगी पाकिस्तान की आवाम। तो ऐसे में वो अपनी अब एक शील्ड बना रहे हैं कि कम से कम हम तो महफूज हो जाए। अब इसमें आप ये देखें कि व्हाट्सएप ग्रुप में कोई तौहीन की गई है मरियम नवाज की, और उसके ऊपर एक एडमिन जो है उसको गिरफ्तार कर लिया गया है। यानी अब आप किसी भी एडमिन को गिरफ्तार करवा सकते हैं। पहले एफआईआर देखें आप, एफआईआर बड़ी मिट्टी मिट्टी सी है, लेकिन मैंने बड़ी मुश्किलों से क्लोज कर करके उसको पढ़ा है, तो जो मैं उसमें से लिख पाया हूं मैं आपके सामने रख देता हूं। ये जनाब पाकपतन की एफआईआर है। जनाब एसएचओ थाना फरीदनगर, अस्सलाम वालेकुम। मैं ये मोहरिज हूं, यार्स कर रहा हूं कि मन एसआई शबीर हुसैन, ये शबीर हुसैन साहब सब इंस्पेक्टर हैं, आबिद कांस्टेबल, सरकारी गाड़ी जिसका नंबर GAA है 756, ड्राइवर जिसका खुरम जावेद है और उसका कांस्टेबल नंबर 702 है। सिलसिला गश्त और पड़ताल जराइम शर्की रेलवे फाटक पर हम मौजूद थे। यानी वो कह रहे थे कि हम गश्त कर रहे थे और गश्त करते करते हम सोशल मीडिया में घुस गए।
हाउ इज इट पॉसिबल? यानी वो गश्त कर रहे थे, अचानक ये अगला जुमला ये है कि मौजूद हूं कि सोशल मीडिया वजीर आला पंजाब के बारे में तौहीन आमेज बेहुदा किस्म की जिसमें डर्टी लैंग्वेज इस्तेमाल की गई है पोस्ट मुलाहिदा हुई। यानी आपको हैरत नहीं हो रही है क्या लिखा हुआ एफआईआर में? एफआईआर में लिखा है कि पुलिस अपनी गाड़ी पे गश्त कर रही थी। वो एक सब इंस्पेक्टर कह रहा है जनाब मैं गाड़ी में गश्त कर रहा था, एसएचओ साहब गश्त करते हुए मेरा गुजर हुआ सोशल मीडिया पर से, और वहां मैंने देखा कि मरियम नवाज के बारे में डर्टी लैंग्वेज इस्तेमाल की गई है, एक पोस्ट मुलाहिदा हुई। गश्त के दौरान इनको एक पोस्ट मिलती है, किसने दिखाई, कैसे दिखाई? कोई बंदा मिला उसने दिखाई, या कोई मोबाइल पे बंदा चेक कर रहा था, ये पीछे से अचानक पहुंच गए, इन्होंने जाके उसके मोबाइल में देख ली, इसके बारे में कुछ पता नहीं। वो कहते जी अचानक पोस्ट मुलाहिदा हुई, जो कि मुसम्मी हाफिज, इसका नाम अजीब सा मिटा हुआ है, ऐसा लगता है इजहार अमीन है, और उसका मोबाइल नंबर आगे लिखा हुआ है। इसने इस मोबाइल नंबर से अपलोड की, मोबाइल नंबर से अपलोड की, इसका मतलब यह कि ये व्हाट्सएप की है। मोबाइल नंबर से जो पोस्ट अपलोड होती है वो व्हाट्सएप पे अपलोड होती है, जो आती है उस पे फेसबुक पे, ट्विटर पे, बाकी जगहों पे उसमें नंबर मोबाइल का नहीं होता। अच्छा जी, अपलोड की जो कि पाकिस्तान के टाइगर्स ग्रुप में की गई। ये ग्रुप बना हुआ है पाकिस्तान के टाइगर्स व्हाट्सएप के ऊपर, उस ग्रुप के अंदर इस मोबाइल नंबर से एक पोस्ट हुई जो कि हाफिज इजहार अमीन नामी बंदे ने की है। फिर वो बताते हैं जी मज़कूरा ग्रुप का एडमिन आसिफ फरीद वल्द अब्दुल जब्बार है, इसका एड्रेस जनाब फला फला करार पाया है, और करार पाया है और यूएसबी में हमने सबूत भी हासिल कर लिया है। हाफिज इजहार अमीन ने जानबूझकर पोस्ट सोशल मीडिया पर अपलोड की, और आसिफ फरीद ने यह जानते हुए कि पोस्ट तौहीन आमेज है, गैर कानूनी है, उसे डिलीट नहीं किया, और दीगर ग्रुप के मेंबरान को पोस्ट को देखने का मौका फराहम किया और अवामुन्नास में इंतशार फैलाने की कोशिश की है। इर्तिकाब जुर्म हुआ है, पीका एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर दिया गया जनाब। अब आप अंदाजा करें, यानी इसका मुद्दई कौन है? पुलिस वाला गश्त कर रहा था, गश्त करते करते अचानक एक पोस्ट सामने आ गई। ऐसे डिजिटल दौर में हम जी रहे हैं कि पुलिस वाला गाड़ी चला रहा है, अचानक सोशल मीडिया की सामने आकर खड़ी हो जाती है पोस्ट, और वो देखता है अच्छा व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर ये चल रहा है, और फिर उसके बाद यानी कोई इसको बताता नहीं है, बीच में कोई लिंक नहीं है, यानी ये एफआईआर रद्दी की टोकरी में जाएगी। लेकिन ये काटी क्यों गई इसको जरा आप समझें। ये एक परफेक्ट एग्जाम्पल है कि मुखालिफिन को कुचलना कैसे। यानी इस बंदे के ऊपर कोई ताप होगी, या ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बंदा होगा। अब इस बंदे को कुचलने के लिए या इसको निशाना बनाने के लिए बड़े आराम से यूएसबी के अंदर डाला कि मरियम नवाज की कोई 2-4 अजीब सी पोस्टें डाल दी यूएसबी के अंदर, और इल्जाम लगा दिया जी ये फलां बंदा है जो एडमिन है ग्रुप का, इस ग्रुप के अंदर इस बंदे की इस ग्रुप में ये आई है, और डाली भी किसी और ने। यानी आप किसी भी ग्रुप में कोई भी चीज डालें, ग्रुप का एडमिन वहां पे गिरफ्तार हो जाएगा। कितना आसान है, ग्रुप के अंदर कोई भी चीज डालें और ग्रुप का एडमिन गिरफ्तार, कि जनाब उसने चाहे देखी भी ना हो पोस्ट, उसको पता भी ना हो, वो बेचारा कहीं अस्पताल में पड़ा हो, या वो कहीं बेचारा एतकाफ में बैठा हुआ है, फर्ज करें, ग्रुप एडमिन और मोबाइल उसके बाद है ही नहीं, पीछे से कोई और बंदा बीच में पोस्टें डाली जा रहा है, वो ईद वाले दिन गिरफ्तार हो जाएगा। वो इसलिए गिरफ्तार हो जाएगा कि उसने डिलीट नहीं की। तो ये जनाब एक एफआईआर की गई है। अब मुखालिफिन को कैसे कुचला जाएगा इसका आप अंदाजा लगा सकते हैं। आजादी इजहार राय पाकिस्तान के अंदर तकरीबन खत्म हो गया है। ये ऐसा लगता है कि डिक्टेटर का ज़ियाउल हक का दौर भी ऐसा नहीं था जो लोग बताते हैं। परवेज मुशर्रफ के दौर में इतनी सख्ती नहीं थी और मीडिया के ऊपर इतनी पाबंदियां नहीं थी, बल्कि मीडिया परवेज मुशर्रफ के दौर में आजाद हुआ था, और इस दौर के अंदर तो मीडिया को तबाह बर्बाद कर दिया है। और ये सारा काम एस्टेब्लिशमेंट ले रही है अपनी अर्दली हुकूमत से, और अर्दली हुकूमत वो काम करती चली जा रही है, करती चली जा रही है। इनको पता भी नहीं चलेगा कल को यही डंडा इनके सर पे पड़ेगा। और आप अंदाजा करें इनकी सोच का कि मरियम नवाज के एक नून लीगी एमपी है, और ये खातून है जिसे टिकटॉकर वज़ीर आला हाथ मिलाना भी पसंद नहीं करती। मैंने कुछ वीडियोस देखी हैं। अब ये कहती है जी नहीं मैदर पंजूथा, वो एक लड़ाई होगी उनकी नून लीगी बंदे के साथ, हाथापाई तक मामला नहीं जाना चाहिए, और ना ही किसी को किसी की भी निजी जिंदगी में जाना चाहिए। ना नून लीग को ऐसा काम करना चाहिए, ना पीटीआई को ऐसा काम करना चाहिए, निजी जिंदगी में तो बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। आप मेरा सारा करियर उठाकर देख लें, मैंने कभी किसी की निजी जिंदगी के ऊपर अटैक नहीं किया, मेरे सारे वीलॉग उठा के आप देख लें। अच्छा, अब इसमें हुआ यह है कि नईम हैदर पंजूथा साहब को वो कह रही है कि इंतजार पंजूथा की तरफ गायब कर दो ताकि ये ठीक हो जाए। यानी आप अंदाजा करें इनकी घटिया और गंदी सोच का। यानी ये गलाजत का ढेर नहीं है इनके दिमाग में, तो और क्या है। जबरी गुमशुदगी को कोई शख्स ऐसे जस्टिफाई कर सकता है? यानी इस बात को ये जस्टिफाई कर रहे हैं कि ये इस पॉलिसी का हिस्सा है कि इंसानों को जबरी तौर पे लापता किया जाए, उनके साथ जुल्म और जबर किया जाए। इंतजार पंजूथा जिन हालात से गुजरे, वो कहते हैं जी नईम पंजूथा को भी उन हालात से गुजारो। इन्हें आइडिया नहीं है कि कल को ये हालात अगर आपके साथ होंगे तो हम आपके लिए भी आवाज उठाएंगे। जुल्म और बर्बरियत के साथ ये लोग खड़े हैं आज। इनको इक्तदार के नशे में बिल्कुल भूल गया है कि इंसानी हुकूक भी कोई चीज होती है। तो नाज़रीन, सिंपल बात यह है कि अगर पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है या एस्टेब्लिशमेंट है, ये अमरीकियों की मिन्नतें और तरले करने की बजाय या उनसे जाकर भीख मांगने की बजाय ये जेल में चले जाएं और जाकर इमरान खान साहब से गुजारिश कर लें कि साड़ी बस हो गई है, तो इमरान खान साहब इनको ज्यादा बेहतर वे फॉरवर्ड बता देंगे और इमरान खान साहब इनको ज्यादा बेहतर रास्ता दे देंगे इस सारे क्राइसिस से निकलने के लिए। देखिए, आप कुछ भी कहें कि ये लोग पाकिस्तानी तो है ना, इमरान खान पाकिस्तानी है, इमरान खान मुहिब वतन आदमी है, ये सब जानते हैं। वरना बड़ा आसान था उसके लिए, उसको डील कई दफा ऑफर हुई, वो छोड़ के चला जाता पाकिस्तान। वो पाकिस्तान की खातिर पाकिस्तान को छोड़कर नहीं जा रहा,
وہ کہتا ہے میرا گھر ہے میں چھوڑ کر نہیں جاؤں گا. عمران خان کے پاس جاؤ, عمران خان سے مانگو, وہ آپ کو دے بھی دے گا اور آپ کو شرمندہ بھی نہیں کرے گا. لیکن اگر آپ امریکن سے مانگو گے, غیر ملکیوں سے مانگو گے, غیروں سے مانگو گے, تو وہ آپ کے ساتھ سودا کریں گے. وہ دیکھیں گے اس سودے میں ان کو کیا فائدہ ہوتا ہے, اور ان کے فائدے میں پاکستان کا فائدہ نہیں ہوگا. ہم جانتے ہیں کہ اس خطے میں ان کے مفادات کس کے ساتھ ہیں اور کتنے زیادہ ہیں, اور ان مفادات کے لیے پاکستان کو کیا نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے یا کیا قیمت چکانی پڑ سکتی ہے. لہذا عمران خان کے پاس جائیں جیل میں, اس میں سب کی عزت بھی رہ جائے گی اور پاکستان کی بھلائی بھی ہوگی. لیکن اگر یہی ضد کرنی ہے کہ ہم نے امریکیوں کے آگے, مغرب کے آگے گھٹنے ٹیک دینے ہیں اور ان کی ہر بات مان لینی ہے, لیکن عمران خان کے ساتھ بات نہیں کرنی, تو یاد رکھیں اپنے عوام کے سامنے سرنڈر کریں گے تو عوام آپ کو عزت دیں گے. اگر کسی اور کے سامنے جا کر گھٹنے ٹیکیں گے تو وہ آپ کو ذلیل اور رسوا کریں گے, اور یہ آپ ہوتا ہوا دیکھیں گے اگر آپ نے اپنے معاملات پاکستان کے اندر خود حل نہ کیے تو. مجھے تو ناظرین یہ جو قانون جس طرح کے بن رہے ہیں نا پاکستان میں, ان کو دیکھ کر نا ایک دور یاد آتا ہے ڈکٹیٹرز کا. ضیاء الحق کا دور ہو یا مشرف کا دور ہو, ہم دیکھتے تھے دکانوں میں, خاص طور پہ جو حجاموں کی دکانیں ہوتی تھی جہاں آپ کٹنگ کروانے کے لیے جاتے ہیں, یا ہوٹلوں میں یا ریسٹورنٹ میں, وہاں ایک نا چھوٹی سی تحریر مل جاتی تھی, وہ بازاروں میں بک سٹالز کے اوپر پڑی ہوئی ہوتی تھی, وہاں سے لے کے اسٹیکر لگا دیتے تھے کہ سیاسی گفتگو سے پرہیز کریں یا سیاسی گفتگو منع ہے. یعنی ڈکٹیٹرز کے دور میں سیاسی گفتگو منع ہوتی تھی, اب آپ سیاسی گفتگو کر ہی نہیں سکتے. وہ بھی واٹس ایپ کے اندر لوگوں کی پرائیویٹ چیٹ ہوتی ہے, ایک گروپ کے اندر 10 لوگ ہیں, 20 لوگ ہیں, وہ جو مرضی چیٹ کریں, وہ آپس میں بات کر رہے ہیں. یہ اس کو انہوں نے سوشل تو نہیں کیا, پوری دنیا میں تو نہیں پھیلایا, اب اس کی بنیاد کے اوپر بھی لوگوں کے اوپر مقدمات درج ہو رہے ہیں. مجھے تو حیرت ہوتی ہے یہ پاکستان کو لے کر کس طرف جانا چاہتے ہیں. یہ کل کو ہاتھ لگا لگا کر روئیں گے جو لوگ آج کل خوش ہو رہے ہیں نا اس طرح کے قانون بنا کر. آپ دیکھیں گے ان کے ساتھ ہوگا کیا. پاکستان تحریک انصاف نے یہ کلیم کیا ہے, رؤف حسن صاحب نے, کہ ری تھنکنگ پروسیس چل رہا ہے اس وقت. یعنی انہیں یہ لگتا ہے, جو میں ابھی بات کر رہا تھا, کہ عمران خان سے بات کریں تو زیادہ بہتر ہے, امریکہ کو اور مغرب کو بھول جائیں اور اس کے دباؤ کو بھی اپنے دماغ سے نکال دیں. عمران خان کے دماغ میں بھی یہ بات نہیں ہے کہ وہ مغرب کی طاقت سے واپس آئے گا, وہ بھی عوامی طاقت سے اور انصاف کی طاقت سے واپس آنا چاہتا ہے. تو آپ اس کا بھی کانفیڈنس رہنے دیں, عوام کا بھی کانفیڈنس سسٹم پہ رہنے دیں, اور خود بھی بیٹھ کر معاملہ حل کر دیں, تو یہ زیادہ بہتر ہے. اب ری تھنکنگ پروسیس چل رہا ہے, اس کی ایک نشانی یہ ہے کہ نون لیگ کے اندر بڑی کھلبلی مچی ہوئی ہے. میں آپ کو نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی مثال دے دیتا ہوں. جس وقت آپ یہ دیکھیں گے نا کہ پیپلز پارٹی غصے میں آ رہی ہے یا اگریسو ہو رہی ہے, بڑکے مار رہی ہے بلا وجہ, تو آپ سمجھ جائیے گا کہ پیپلز پارٹی یا مشکل میں ہے, یا انہیں لگتا ہے کہ مشکل وقت آنے والا ہے. پیپلز پارٹی جیسے ہی مشکل میں آنے لگتی ہے تو یہ بڑکے مارنا شروع کر دیتے ہیں. اچھا, نون لیگ جیسے ہی مشکل میں آنے لگتی ہے تو یہ غلطیاں شروع کر دیتے ہیں. یہ گھبراہٹ میں جیسے ہی آتے ہیں تو غلطیاں شروع کر دیتے ہیں. اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کبھی بھی مشکل میں نہیں آتی, وہ دوسروں کو مشکل میں ڈال دیتی ہے. تو یہ مشکل بھی بیچارے سیاستدانوں پہ پڑ جائے گی. اسٹیبلشمنٹ اس مرتبہ بھی اپنے آپ کو بچانے کی پوری کوشش کرے گی. ناظرین, 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ جو ہے وہ اس وقت سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہے, لیکن آئینی بینچ کے سامنے اس معاملے کو جب لگایا گیا تو اس پہ بہت سارے تحفظات ہیں. اب اگر یہ معاملہ انہی ججز نے سننا ہے جو اس کے بینیفیشری ہیں, تو پھر تو انصاف نہیں ہوگا. اور پاکستان تحریک انصاف یا جتنے بھی درخواست گزار ہیں, مجھے لگتا ہے وہ پہلی ہی پیشی کے اوپر اعتراض اٹھائیں گے کہ اس معاملے کو فل کورٹ میں بھیجا جائے. سب سے پہلے اس بینچ کو اس بات کا فیصلہ کرنا پڑے گا کہ اس اہم ترین معاملے کو جو 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق ہے, کیونکہ یہ آئینی بینچ بننے سے پہلے کا کیس دائر کیا گیا ہے, یہ جو درخواست دائر کی گئی ہے, اپیل دائر کی گئی ہے, یہ آئینی بینچ بننے سے پہلے دائر کی گئی ہے. لہذا اس کو فل کورٹ کے سامنے بھیجا جائے. یہ مطالبہ اتنے زوردار طریقے سے آئے گا اور اتنے زوردار طریقے سے پورے ملک میں ہوگا کہ یہ مشکل ہو جائے گا کہ آئینی بینچ ہی اس معاملے کو سنے. اب دیکھتے ہیں ہوتا کیا ہے. لیکن 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں جس طرح سے ججوں کو لگایا جا رہا ہے نا, اب مجھے ایسا لگتا ہے کہ یا تو کوئی انقلاب ہی آئے گا اور ان ججز کو بھی پی سی او ججز کی طرف فارغ کرنا پڑے گا, ورنہ عدلیہ کا حلیہ جتنا بگاڑ رہے ہیں نا یہ پورا نظام مل کے, وہ ایسا لگتا ہے کہ اگلے 15 سے 20 سال تک کے لیے ان چیزوں سے یا ان تعیناتیوں سے عدلیہ کے اوپر بڑے گہرے اثرات ہوں گے. اب سندھ ہائی کورٹ کے اندر اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو ججز لگائے گئے ہیں ان کے اوپر سوالات اٹھ رہے ہیں. اب پیپلز پارٹی کی طرف سے ایک جج نے الیکشن لڑا ہوا ہے سندھ میں جو لگائے گئے ہیں, یہ عمر دراز گوندر صاحب خبر دے رہے تھے. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ایک مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں, ان کا بیٹا بھی ایک جو ہے وہ جج لگا دیا گیا ہے سندھ ہائی کورٹ میں. اب اس طرح جو ججز لگیں گے جن کی شہرت کے بارے سے یا ان کی جانبداری کے بارے میں پہلے سے مارکیٹ میں خبریں موجود ہیں, یا وکلا یا جو وکلا تنظیمیں ہیں یا جو صحافی ہیں وہ اس بارے میں جانتے ہیں, تو پھر انصاف کے امکانات جو ہیں ان کے اوپر سوالات اٹھیں گے. ناظرین, اعظم سواتی صاحب کے حوالے سے خبر ہے, اس میں ایک جو سٹیٹمنٹ ہے وہ عامر ڈوگر صاحب نے دیا. عامر ڈوگر صاحب نے کہا کہ میری راولپنڈی کی خصوصی عدالت میں اعظم سواتی صاحب سے ملاقات ہوئی اور میں نے وہاں انتہائی دردناک منظر دیکھے ہیں. جو ہمارے کارکنوں کے ساتھ ہو رہا ہے ایسا جنگی قیدیوں کے ساتھ بھی نہیں کیا جاتا. اعظم سواتی صاحب جو ہیں وہ کئی مہینوں سے جیل میں قید ہیں, ان کا بھی تھوڑے دنوں میں دوبارہ کیس لگنے والا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما وہاں پہ زیادہ جاتے بھی نہیں ہیں ان کو سپورٹ کرنے کے لیے, حالانکہ وہ ایک بزرگ رہنما ہیں, انہوں نے اس عمر کے اندر بہت قربانی دی ہے. لیکن اعظم سواتی صاحب کے ساتھ ہوا کیا یہ اعظم سواتی صاحب بھی اچھی طرح جانتے ہیں اور عمران خان صاحب بھی اچھی طرح جانتے ہیں. وقت آنے پہ یہ ساری چیزیں کھل جائیں گی. میں صرف اتنا آپ کو کہہ دوں اعظم سواتی صاحب کے بارے میں کہ اپنے ہی گراتے ہیں نشے من پہ بجلیاں. یہ بات اگر کسی پہ آج کی تاریخ میں سچی اور صحیح ثابت ہو رہی ہے
تو وہ جناب اعظم سواتی صاحب ہیں. مسلم لیگ نون کے صحافیوں یا باقی لوگوں وہ بھی اب یہ ماننا شروع ہو گئے ہیں رفتہ رفتہ کہ یہ جو کچھ بھی ہوا ہے القادر یونیورسٹی کیس میں، یہ کیس اب ہائی کورٹ کے اندر ٹکے گا نہیں. سارا کا سارا انحصار اس بات پہ ہے کہ ملک ریاض کی گواہی آ جائے. ملک ریاض نے بالکل کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ وہ کسی قسم کی گواہی نہیں دیں گے. اب پاکستان میں پہلی مرتبہ ریاست نے ملک ریاض کے اوپر اٹیک کیا ہے. میرے چند سوالات ہیں کہ ملک ریاض کرپٹ ہیں، بے ایمان ہیں، اس کے بارے میں ریاست کو ابھی پتہ چلا جب اس نے عمران خان کے خلاف گواہی نہیں دی. جب ملک ریاض نے زرداری کے خلاف گواہی دینے سے انکار کیا تب ریاست کو نہیں پتہ چلا. جب ملک ریاض نے نواز شریف کے خلاف اور باقی لوگوں کے خلاف گواہی دینے سے انکار کیا ریاست کو تب پتہ نہیں چلا. جب ملک ریاض کے پاس سے ریٹائر جرنیل نوکریاں کرنے جاتے تھے، ریٹائر بیوروکریٹ نوکریاں کرنے جاتے تھے، تب ریاست کو پتہ نہیں چلا. جب ملک ریاض کئی منٹ کے اشتہارات ٹی وی چینلز کو دے رہا تھا تب ریاست کو پتہ نہیں چلا. جب ریاستی ادارے ملک ریاض سے چیریٹی کے نام کے اوپر بے شمار کام لے رہے تھے تب ریاست کو پتہ نہیں چلا. اب اچانک سے دو چیزیں ہوئی ہیں. ایک تو ملک ریاض نے ضد پوری نہیں کی، اس نے کہا جی میں گواہی نہیں دیتا، جھوٹی گواہی میں نے نہیں دینی. اور دوسری چیز یہ ہوئی ہے کہ جو ریئل اسٹیٹ مافیا ہے پاکستان میں، مافیا اس لیے اس کو کہوں گا کہ انہوں نے پاکستان کا نقشہ ہی بدل دیا ہے. بے شمار زمینیں ہیں جہاں پہ ہریالی ہوتی تھی، جنگل ہو سکتا تھا، جہاں پہ نیچر تھی، ان ساروں کو تباہ کر کے وہاں سوسائٹیاں بنا دی ہیں. اور آدھی سے زیادہ سوسائٹیاں ابھی بھی خالی پڑی ہیں، پلاٹوں کا کاروبار ہو رہا ہے. تو ریئل اسٹیٹ مافیا کے کاروبار کو دھچکا لگا ہے ملک ریاض کے پاکستان سے باہر کاروبار شروع کرنے کی وجہ سے. تو سونے کی جو انڈے دینے والی مرغی ہے وہ ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہے. تو یہ دو وجوہات ہیں جس بنا پہ آج کل ملک ریاض کے اوپر وہ لوگ بھی اچھل کود کر رہے ہیں جنہوں نے ساری زندگی ملک ریاض کا نام لینے کی کبھی جرت نہیں کی تھی. تو ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.